अस्सलाम वालेकुम गाइस रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और खैरियत से होंगे। कि हज़रत अली ने फरमाया जब दिल उदास हो और वजह समझ नहीं आ रही हो, कि जब दिल उदास हो और वजह समझ नहीं आ रही हो तो सूर रहमान पढ़ लिया करो, इंशाअल्लाह दिल को सुकून मिल जाएगा। उस शख्स को कोई नहीं बदल सकता, कि उस शख्स को कोई बदल नहीं सकता जिसको अपने अंदर कोई गलती नज़र नहीं आती हो। वो एक उंगली जो मुश्किल वक्त में आपके आंसू पहुँचती है, कि वो एक उंगली जो मुश्किल वक्त में आपके आंसू पहुँचती है उन 10 उंगलियों से बेहतर है जो आपकी कामयाबी पर तालियां बजाती हैं। कि अल्लाह के कुन पर यकीन रखो, कि अल्लाह के कुन पर यकीन रखो, दुख ख़त्म हो जाएगा, कि दुख ख़त्म हो जाएगा, मुश्किल वक्त जल्दी गुजर जाएगा। रब तुम्हारी मांगी हुई दुआओं पर ऐसे कुन कहेगा, कि रब तुम्हारी मांगी हुई दुआओं पर ऐसे कुन कहेगा कि तुम खुद हैरान रह जाओगे। पुरसुकून वही है, कि पुरसुकून वही है जिसे कम या ज़्यादा की फ़िक्र नहीं, कि जिसे कम और ज़्यादा की फ़िक्र नहीं, बल्कि हर हाल में अल्हम्दुलिल्लाह कहता हो। कि कुछ दुख और कुछ बातें आप किसी से नहीं कह सकते, कि कुछ दुख और कुछ बातें आप किसी से नहीं कह सकते सिवाय अल्लाह पाक के। कि बस इतनी कोशिश किया करो, कि बस इतनी कोशिश किया करें कि कोई भी आपकी वजह से अल्लाह के आगे ना रोए। अल्लाह पाक आपके साथ है, कि अल्लाह पाक आपके साथ है जो दुआ करते हैं और कबूलियत पर ईमान रखते हैं। जब दुआ करते वक्त तुम्हारे आँखों में से आंसू आने लगें, कि जब दुआ करते वक्त तुम्हारी आँखों में से आंसू आने लगें तो समझ जाना तुम्हारी दुआ बारगाह इलाही में कबूल हो चुकी है। कि तुम अपनी दुआओं पर यकीन रखो, कि तुम अपनी दुआओं पर यकीन रखो। रब रास्ता बना रहा है, लोगों की साजिशें नाकाम कर रहा है। जल्द ही तुम उसकी तौफीक से मंजिल पाओगे। अल्लाह ताला जानता है कि तुम्हारी दिल की ख्वाहिश वो सुन रहा है, तुम्हारी दुआएं। तुम यकीन ना छोड़ना, वो तुम्हें ज़रूर अता करेगा। होगा वही जो तुम चाहते हो, कि होगा वही जो तुम चाहते हो, लेकिन होगा तब जब अल्लाह चाहेगा और जब अल्लाह बेहतर वक्त पर बेहतरीन अता करेगा। इंसान बीमारी के खौफ से खाना छोड़ देता है, कि इंसान बीमारी के खौफ से खाना छोड़ देता है, मगर रब के खौफ से गुनाह करना नहीं छोड़ता। वो सारा दिन हमारे गुनाह देखता है, कि वो सारे दिन हमारे गुनाह देखता है और सुबह अपने फरिश्तों के हाथ हमारा रिज़्क भेजता है। कब्रों पर पाँव रखने से डरने वाले लोग, कि कब्रों पर पाँव रखने से डरने वाले लोग कितनी बेदर्दी से जिंदा दिलों को कुचल जाते हैं। सिर्फ कुरान पाक है जो कब्र में बंदों का साथ देगा, सिर्फ कुरान पाक है जो कब्र में बंदों का साथ देगा। वो कुरान की तिलावत किया करो। कि जब दिल में ख्याल डालने वाला अल्लाह है, कि जब दिल में ख्याल डालने वाला अल्लाह है तो मुकद्दर लिखने वाला भी अल्लाह है। बस तुम यकीन के साथ दुआ करते रहो, ज़रूर कबूल होगी। जब ताल्लुक़ अल्लाह से जुड़ जाए, कि जब ताल्लुक़ अल्लाह से जुड़ जाए तो दिल के हालात बदल जाते हैं, कि दिल के हालात बदल जाते हैं। और यही वो मकाम है जब तुम्हारी दुआएं कबूल कर ली जाती हैं। अगर तुम्हें रोज़ाना ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़ने की तौफीक मिल रही है वो तुम्हारी दुआएं ज़रूर कबूल होंगी। और अपने अल्लाह पर भरोसा रखो, कि और अपने अल्लाह पर भरोसा रखो। वो जब भी बचाता है जब कोई उम्मीद नहीं होती। किसी को इतनी इज्जत मत दो कि वो आपकी बेइज्जती करना अपना हक ही समझ ले। खुद को भी कभी महसूस कर लिया करो, कुछ रौनकें खुद से भी हुआ करती हैं।
صرف احساس بدل جاتے ہیں صرف احساس بدل جاتے ہیں دنیا میں، ورنہ محبت اور نفرت ایک ہی دل سے ہوتی ہے۔ مشکل وقت کسی پر بھی آ سکتا ہے مشکل وقت کسی پر بھی آ سکتا ہے۔ اگر آپ مشکل میں کسی کی مدد کرو گے تو رب تمہیں آنے والی آفت سے بچا لے گا۔ اگر کوئی آپ کو اپنی تکلیف بتائے تو اس سے اچھے سے پیش آئیں کیونکہ آپ صرف سن رہے ہوتے ہیں اور وہ محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ بہت خوبصورت ہوتے ہیں وہ رشتے جو فاصلوں کے باوجود بھی ہمیشہ یاد رہتے ہیں، دلوں میں بھی، لفظوں میں بھی اور دعاؤں میں بھی۔ مجھے گرتے ہوئے پتوں نے سکھایا ہے کہ بوجھ بن جاؤ گے تو اپنے ہی گرا دیں گے۔ جسے کام میں خود غرضی آ جاتی ہے پھر اس سے برکت بھی اڑ جاتی ہے۔ کہ دنیا کی محبت سے اللہ نہیں ملتا لیکن اللہ کی محبت سے دنیا اور جنت دونوں مل جاتی ہیں۔ صرف اللہ کی محبت ہے جو ہر مطلب سے پاک ہے، باقی دنیا والے تو مطلب سے رشتہ رکھتے ہیں۔ جب تمہیں اللہ کا ذکر سننا اچھا لگنے لگے تو جان لو کہ تمہیں اللہ سے اور اللہ کو تم سے محبت ہو گئی ہے۔ الحمدللہ زندگی بہت خوبصورت ہے اور شکر کے لیے یہ وجہ کافی ہے کہ اللہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ وہ خفا بھی ہو تب بھی محبت کرنا نہیں چھوڑتا۔ میرے اللہ کی ناراضگی بھی کتنی پیاری ہے۔ اللہ کی دوستی اس کی محبت ہے اور اس کی محبت اس کی یاد ہے۔ صرف ایک محبت ہے جس میں تانا نہیں ملتا ایک محبت ہے جس میں تانا نہیں ملتا، رسوائی نہیں ملتی، شرمندگی نہیں، بے اعتباری نہیں، اور وہ ہے اللہ کی محبت۔ اصلی محبت تو صرف اللہ کی محبت ہے جو ہر تکلیف سے بچا لیتی ہے۔ اللہ کی محبت وہ سمندر ہے جس کی کوئی حد نہیں، چھوڑ دے بس ڈوب جا۔ اگر کوئی آپ کا بنا وجہ دشمن بن جائے تو مان لیجئے آپ میں کچھ خاص ہے جو سامنے والا حسد کا شکار ہے۔ کسی کو خوشی دینا صدقہ ہے مگر کسی کو دکھ دینا وہ قرض ہے جو آپ کو ایک نہ ایک دن ضرور ملے گا کسی اور کے ہاتھوں سے۔ دوسروں کے اچھا ہونے کا انتظار نہ کریں بلکہ انہیں خود اچھا بن کر دکھاؤ کہ اچھا انسان کیسا ہوتا ہے۔ جو دو گے وہی لوٹ کر آئے گا چاہے عزت ہو یا دھوکہ۔ زندگی اتنی مصروف بنا لو کہ دوسروں کے عیب دیکھنے کا موقع ہی نہ ملے۔ اچھے ہوتے ہیں برے لوگ کم سے کم اچھے ہونے کا دکھاوا تو نہیں کرتے۔ جب وقت کروٹ لیتا ہے تو بازیاں نہیں بلکہ زندگیاں پلٹ جاتی ہیں۔ پسند کو چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے اور ناپسند کو قبول کرنا اور یہ ہو کر جانا اللہ کے بڑے شکر کا مقام ہے۔ دنیا میں کسی اچھے انسان کو تلاش مت کرنا کہ زندگی میں کبھی اچھے انسان کو تلاش مت کرنا بلکہ خود اچھے بن جاؤ۔ ہو سکتا ہے آپ کے اس کام سے کسی اور کی تلاش ختم ہو جائے۔ بھروسہ لفظ چھوٹا سا ہے مگر ثابت کرنے میں پوری زندگی لگ جاتی ہے۔ کہ کسی کے صبر کا امتحان نہ لیا کرو۔ میں نے ایسا کرنے والے کو اکثر پچھتاتے ہوئے دیکھا ہے۔
ہمیشہ وہی بلندیوں پر ہوتے ہیں ہمیشہ وہی بلندیوں پر ہوتے ہیں جو خود سے پہلے دوسروں کی سوچتے ہیں۔ کہ دنیا میں سب سے زیادہ نفرتوں کا سامنا سچ بولنے والے کو کرنا پڑتا ہے۔ جیب بھاری ہو تو دشمن بھی خطائیں معاف کر دیتے ہیں اور خالی ہو تو سگے بھائی بہن بھی سلام بھی نہیں کرتے۔ ایک لمحے میں کیے گئے فیصلے ساری زندگی نبھانا پڑتا ہے اس لیے فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں۔ ہنسنے ہنسانے والا اچانک خاموش ہو جائے تو اس کی خاموشی سے سکون نہیں خوف آتا ہے۔ اپنی تمام مشکلوں کو ایک کاغذ پر لکھیں اور کوڑے دان میں پھینک دیں، اس سے آپ کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ جسمانی بیماری یا مالی نقصان سے پریشان نہ ہوں، یہ ایک قسم کا صدقہ ہے جو بڑی مشکلوں کو روک دیتا ہے۔